हाँ, ये पहले तो आप लोग को बधाई, आप लोग को ये ईद उल मिलाद उन नबी जो आवाज आप लोग थोड़ा का त्योहार है। सही से बोले जी। हाँ, जी भाई। मैं पहले आप लोग को बधाई दे रहा हूँ, आप लोग को ईद उल मिलाद उन नबी का। अच्छा जी आमिर भाई, आपको आपने ये भी बधाई। जी जी बधाई ले ली है, कुछ को मीठा हाँ भी बना के भेजें, हाँ खुश्क बधाई। हाँ हाँ, खुश्क। ये बधाई देना था और कुछ नहीं था। लेकिन एक चीज, आज जो मैं ट्रैफिक में था, पूरा रोड वोड जाम था, एक चीज मैंने गौर किया, जो सब जो झंडे थे, जो जी। मुसलमान सब लेके घूम रहे थे, झंडों में एक चांद सितारा, सब झंडों में चांद सितारा था। तो हम्म, जैसे गूगल मैप में देखता हूँ, तो जहाँ मंदिर रहता है तो उसमें ओम का सिंबल होता है, जहाँ चर्च होता है वहाँ पे क्रॉस का। तो ये जो सिंबल्स होते हैं उसका कोई एक रिलीजियस बैकग्राउंड होता है या उसका कोई मीनिंग होता है। ये चांद सितारा जो है, ये इसका तो कोई, जैसे जहाँ तक मुझे पता है, ना कोई कुरान में या हदीस में या कहीं। तो ये इस्लाम का सिंबल कैसे हो गया? तो जैसे कुरान में भी कहीं लिखा नहीं है, तो ठीक है ये ठीक है ठीक चांद है। सितारा आपका ये सिंबल कैसे हो गया इस्लाम का? जी मुफ्ती शमाइल साहब, जी, इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने ये चांद कहा है कि चांद सितारा जो है वो कुरान हदीस में तो कहीं नहीं है इस्लाम का सिंबल। तो ये जो मिलादुन नबी के जुलूस है उसमें लोग झंडे लेकर घूम रहे हैं, चांद सितारे का नहीं आप बोले। ऐसे आप कंट्रोवर्शियल मसाइल मेरे हवाले कर दे आप। ऊपर से कलर भी ग्रीन रखा होता है हजरत, मैं देख रहा था कलर भी ग्रीन रख दिया। अच्छा देखिए यकीनन इस्लाम का कोई ऐसा सिंबल नहीं है चांद तारा। इसका सबसे अच्छा हल ये था कि जब जुलूस जा रहा था उसी वक्त आपको किसी से पूछ लेना चाहिए था, रोक कर, तो वो बेहतर बता देता। अच्छा, हो सकता है कि चूंकि हिलाल के जरिए से हमारे यहाँ महीना चेंज होता है, तो उस वहां से लोगों ने इसे ले लिया हो और एज अ सिंबल यूज कर रहे हो। अलबत्ता इस्लाम में इसकी कोई ऐसी दीनी हैसियत नहीं है कि चांद और तारे इसकी, यानी अब इस देखिए, सिंबल। अब आप ये देखेंगे ना, चांद तारा जो है जब वेस्ट में जाके तुर्की में चले जाता है तो लाल हो जाता है, पाकिस्तान तक हरा रहता है। तो ना तो देखिए इस्लाम का कोई कलर है कि जी हरे रंग को जो इस्लाम से एसोसिएट कर दिया जाता है, उसका कोई कलर नहीं है इस्लाम का। और नहीं इस्लाम का कोई सिंबल है। इस्लाम में शिआरात हैं, शिआर, शाइरुल्लाह, वमन युअज्जिम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, कि जो अल्लाह के शायर की ताजीम करेगा तो ये दिलों के तकवे वाली बात है। फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। शायर किसे कहते हैं? कि जिसको देखकर जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तय कर दिया हो, इस्लाम ने तय कर दिया हो कि इनको देखकर इस्लाम याद आएगा या इस्लाम पहचाना जाएगा। मिसाल के तौर पर मस्जिदों के ऊपर मीनार होते हैं, ये शिआर है इस्लाम का। या इसी तरीके से अजान होती है, ये शिआर है इस्लाम का। या एक मुसलमान का जो लिबास है किसी भी इलाके का, जहां पर मुसलमान के इस लिबास को देखकर आप ये पहचानते हैं कि ये मुसलमान है, मसलन दाढ़ी टोपी, दाढ़ी को कह लें आप, ये शिआर है इस्लाम का। तो इसी तरीके से ये शिआरात हैं जो इस्लाम ने तय किए हैं। लेकिन झंडा, और वो भी उस खास कलर का, उसमें चांद तारा बना हुआ हो, ये इस्लाम का शिआर नहीं है। हाँ, कुछ मुआशरती शिआर हो सकता है। कुछ एक जमाने में मसलन आजादी से पहले ये मुसलमान चांद तारा बनाने लगे अपने झंडों पर, और उसके बाद ये महसूस किया जाने लगा कि भाई ये मुसलमानों की पहचान है, तो ये उनकी पहचान बन गई, लेकिन इसका दीन से और इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, जहाँ तक अगर कलर को भी प्रेफर करना भी हो, अगर यानी कलर तो कोई वो नहीं है, अगर प्रेफर करना भी हो तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने व्हाइट कलर को प्रेफर किया। व्हाइट कलर। इसलिए आपने फरमाया इल्बसुल बयादा वकफिनु फीहा मौताकुम, के व्हाइट कपड़े भी पहना करो और उसी में जो है कफन भी दिया करो उसी रंग के कपड़े में। अब कोई और कलर का पहने तो ये नाजायज हराम नहीं है, लेकिन मसला जहाँ प्रेफर करने का है तो हम व्हाइट को ही तरजीह देते हैं। अच्छा, वो जो हरा रंग चला है वो इसलिए चला कि बहरहाल गुंबद खजरा का जो रंग है वो हरा है। लेकिन अगर हम ये देखें कि गुंबद खजरा का रंग कब से हरा है, तो आप इसको, यानी अगर आप तारीख में थोड़ा सा पीछे चले जाएं चंद सौ साल पहले, तो उसका रंग हरा नहीं था, वो तो चंद सौ साल पहले से हुआ है। तो अगर कोई इस निस्बत से, मान लीजिए उसका रंग कुछ और भी हो सकता था, उसका रंग काला हो सकता था, सफेद हो सकता था, यानी अगर कोई आदमी आज की तारीख में इस निस्बत से हरा रंग पहन रहा है कि आज उस कलर की निस्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, तो बहरहाल ये उसके मोहब्बत की बात है। लेकिन ये कि वो इस्लाम का कलर नहीं हो जाता। अच्छा हजरत, मैं यहाँ प्रणब भाई का माइक एक मिनट म्यूट वो किया क्योंकि शोर आ रहा था। ये जो ये फ्लैग का सिंबल और कॉइन है और इसी तरह लेटर पैड्स का जो तस्वुर इस्लाम में आया है, वो बनु उमैया के दौर में इमाम बलाजरी ने अंसाबुल अशराफ के अंदर लिखा कि जो अब्दुल मलिक था बनु उमैया के, उन्होंने ये तस्वुर किया, और जब तुर्कों की फौज जो है, तुर्क नस्ल जो फौज है वो दाखिल हुई,
تو ان کے سمبلز انہوں نے ان چیزوں کو فوج کے اندر، یعنی ایک آرمی کے ملٹری نارمز تھے جن کو انہوں نے جیسے جنگ میں جاتے ہوئے علم اٹھایا، ویسے تصور ملتا ہے کہ مسلمہ کذاب کے وقت بھی انہوں نے علم اٹھائے تھے، مگر اس کے اوپر قرآن کی آیت کا ایک ٹکڑا لکھا ہوا تھا، مگر اس کو انہوں نے مذہبی شعار کے طور پر اپنایا نہیں۔ تو ایک واقعہ بڑا مزے کا امام بلازری نے لکھا ہے، گو کہ تاریخی واقعہ، اس کی سند کے اوپر اختلاف ہو سکتا ہے، تو وہ امام بلازری لکھتے ہیں کہ عبد الملک جو ہے اس نے اس وقت پرشین امپائر کا جو کچھ حصہ بچا تھا ان کو رومن امپائر کا کچھ جو بارڈر بچا تھا بفر زون میں، ان میں خطوط لکھے تھے، اور ان خطوط لکھتے ہوئے نا وہ لکھا کرتا تھا، انہوں نے شروع کیا تھا قل هو اللہ احد، یعنی جو بھی لیٹر لکھتے تھے وہ لیٹر پیڈ کے اوپر قل هو اللہ احد لکھا ہوتا تھا۔ تو وہ مانتے تھے ٹرینیٹی کو، ٹرینیٹیرینز تھے بڑے کٹر قسم کے۔ وہ جب قل هو اللہ احد دیکھتے تھے تو انہوں نے نا واپس خط لکھا عبد الملک کو، اور انہوں نے کہا کہ اگر تم اس قل هو اللہ احد سے باز نہ آئے تو ہم تمہارے ان اوراق کی اور ان تمہارے ان چیزوں کی، یہ جو سمبلز ہیں ان کی بے حرمتی کریں گے، تو ان کو ہٹاؤ، ورنہ ہم ان کے بارے میں بے حرمتی وغیرہ کچھ اس طرح کی باتیں کریں گے۔ تو عبد الملک جو ہے اس نے پھر اس سے رجوع کیا تھا، تو یعنی اس طرح کے سمبل وغیرہ سے، سوشل چیزوں سے، میرے خیال سے یہ ترکوں کی طرف سے کہنے کا مقصد یہ کہ جو سمبلز ہیں یہ حکومتوں کے، انسانوں کے چلائے ہوئے، ان کا آپ ان کو یہ کہتے ہیں یہ اسلام کے سمبل ہیں۔ ایگزیکٹلی، یہ سول ڈیموکریسی، بیوروکریسی سے تعلق رکھتے ہیں۔ اچھا، جس طریقے سے ابھی لیکن اس کو بہرحال لوگوں نے دینی حیثیت دے دی ہے، یعنی انکانشیسلی صحیح، لیکن اسے کہیں نہ کہیں ان کے ذہن میں، اور اس کا نقصان ہوا ہے، کیونکہ غیر مسلمین میں ایک تعداد ایسی ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ مسلمان شاید چاند تارے کی عبادت کرتے ہیں، جو کہ ہر مسجد کے اوپر چاند ہے۔ ایسے بھی لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے میری۔ بالکل نہیں، یہ بات ہے کہ ان کے یہاں چاند کی اہمیت ہے، چونکہ ہمارے یہاں سورج کی اہمیت ہے، انہوں نے چاند پکڑ لیا۔ بالکل، اور مجھے یاد ہے کہ جب ہمارا وہ ایمان یونین کا لوگو اپنی طرف سے بھائی محبت سے وہ بنا وغیرہ رہے تھے، تو اس وقت بھی مفتیان نے، علماء نے یہی سوال رکھا تھا کہ بھائی ہمارے لیے یہ سمبل اسلام کا نہیں ہے، ہاں لوگوں کے لیے ہم ٹھیک ہے، اگر کسی بھائی نے محبت سے بنا دیا تو وہ بنا دیا تھا۔ تو اس پہ بھی آپ ایمان یونین کے لوگوں پہ دیکھیں گے اوپر چاند اور ستارہ ہے، تو وہ جسٹ ایک ڈیزائن ہے، اس سے ریپرزینٹ نہیں کر رہے اسلام کو، کہ یہ ہمارے اس وقت بھی سوال آ گیا تھا، آبجیکشن کی وضاحت کر دی، بات تو میرے ذہن میں ہی نہیں آئی تھی کہ ہمارا بھی سمبل ہے۔ لیکن اب اس میں میرا خیال اب کوئی مذائقہ بھی تو نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں اگرچہ یہ بات ہسٹوریکلی اسپیکنگ یہ ٹھیک ہے کہ اس کا اسلام ریلیجن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ایک پولیٹیکل سمبل بنا، پرٹیکولرلی جو خلافت عثمانیہ میں اس کو عروج ملا، اس سے پہلے بھی تھا، لیکن صحیح معنوں میں تو یہ ہوا کہ مسجدوں کے ایون گنبد کے اوپر بھی وہ کریسنٹ ہمارا حلال جو وہ بن گیا۔ ستاروں کی بھی کچھ کوئی ہسٹوریکل ایکڈیمک ایویڈنس تو نہیں ہے، لیکن ایک فولک لور کے طور پہ ہے کہ یہ بھی جو ہمارے اسلام کے بنیادی 5 اصول ہیں یہ اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، لیکن اگین یہ کوئی ایکڈیمک بات نہیں ہے، بس ایک عوام میں چلی ہوئی بات ہے۔ بٹ دا پوائنٹ آئی ایم میکنگ از کہ جیسے وہ ہے کیا اسے کہتے ہیں، ریڈ کراس ہے، کرسچن ویلفیئر آرگنائزیشن، اس کے مقابلے میں ہمارا جو ہے وہ ہلال احمر ہے یا ریڈ کریسنٹ ہے، اور یہ عام طور پہ دنیا میں ایک چیز مشہور ہو چکی ہے کہ اس کا تعلق اسلام سے ہے۔ تو اگر اس سے مسلم آئیڈینٹی کو ایک سینٹرلائزیشن اگر ملتی ہو تو مذائقہ تو نہیں ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کر لیا جائے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ اس میں مذائقہ ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسلام کا نہیں ہے، یہ مسلمانوں کا ہے، مسلم آئیڈینٹی ہے نا۔ اگر شریعت سمجھ کیا جائے تب تو ضرور مذائقہ ہے، اگر اس کو دین کا حصہ سمجھا جائے اور دینی شعائر کو داخل کیا جائے تب تو پھر مسئلہ ہے۔ نہیں، بدعت کی ڈیفینیشن میں بھی جانتا ہوں، میں مدرسے نہیں گیا، بڑا ہی نہ بتایا، تو دین کا حصہ نہیں، لیکن ایک پولیٹیکلی اگر جو دین میں ہے نا کہ جو چیزیں اتنا ہی رکھیں، وہ جتنا ہے اس کو اتنا ہی رکھنا چاہیے۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہ تھوڑا سا جب بھی جیسے کوئی دینی جلوس نکل رہا ہے تو جناب وہ جھنڈے نکال کے لیا ہے، تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ دین کا حصہ ہے، اور عوام یہ ہم اور آپ جان رہے ہیں، لیکن عوام کے ذہن میں یہ بات اس موضوع پر جھنڈوں پر بہت بات ہو گئی۔ جی پرنب صاحب، اب کچھ رہ گیا؟ نہیں بس بتاؤ کچھ زیادہ نہیں۔ تو یہ جیسے یہ تو 300-400 سال میں یہ ہوا ہے نا، تو فیوچر میں بھی کچھ نیا انوویشن ہو سکتا ہے نا؟ مسلمانوں کے اوپر ہے، مسلمان کسی اور چیز کو اپنے اتفاق کر لیں گے کہ ہماری آئیڈینٹی تو وہ بن جائے گی۔ اوکے، چلیے ٹھیک ہے، تھینک یو۔ چلیں جی۔